अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखें। आज ज़रा मेरा गला बैठा हुआ है और आज का बेहतरीन और ज़बरदस्त और सबक आमोज और छोटा सा किस्सा सुनाने से पहले मैं आपको बता दूं कि मेरा आवाज़ क्यों बैठा हुआ है और 3 दिन से हमारे वीडियोस क्यों नहीं आए। क्योंकि 3 दिन हम मुस्तकिल सफ़र पर थे और आज ही दोपहर में हम पहुँचे। हमने थोड़ा सा कैलुला किया, असर की नमाज़ पढ़ी और ये वीडियो बनाने हम बैठ गए। सफ़र की तफसील में आपको आइंदा किसी वीडियो में इंशाअल्लाह बताऊंगा। हमारा सफ़र था कमाल नगर, जो कि बिदर के करीब एक शहर है जहाँ पर दारुल उलूम फारूकिया का जलसा था, तो वहाँ शिरकत करनी थी। फिर वहाँ से हम बिदर गए, जो कि कर्नाटक का एक मशहूर शहर है और तारीख़ी शहर है। वहाँ पर लड़कियों के एक स्कूल में हमारा प्रोग्राम था। फिर वहाँ से हम दूसरे दिन लातूर किलारी में एक अंजुमन का यानी एक मकतब का जलसा था, वहाँ पर हमने शिरकत की। तो और छोटे छोटे और कई सारे प्रोग्राम थे जिसमें बयान कर कर के बात कर कर के गला बैठ गया है। तो आज वीडियो की आवाज़ में साउंड क्वालिटी में थोड़ी सी दिक्कत आएगी, लेकिन आप मोहब्बत से सुनेंगे तो आपको आवाज़ इंशाअल्लाह आ जाएगी। किस्सा शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये किस्सा मैंने भी कई बार पढ़ा था और कई बार सुना था, लेकिन आज इसलिए याद आ गया कि आज सुबह में हम लातूर में थे और लातूर शहर के सबसे बड़े मुफ्ती अब्दुल जब्बार साहब से मुलाकात हुई उनके मदरसे में। तो बातों बातों में मुफ्ती मोहतरम ने यानी मुफ्ती अब्दुल जब्बार साहब ने यह किस्सा सुनाया और बड़े प्यारे अंदाज में सुनाया, तो बड़ा दिल को टच हुआ। और एक किस्सा मुझे याद आ गया जो मैंने पहले कहीं पढ़ा था। तो मैंने सोचा कि आज उसी वक्त मैंने इरादा कर लिया था कि आज अगर मैं जल्दी घर पहुंच गया तो ये किस्सा मुफ्ती साहब के हवाले से मैं आपको ज़रूर सुनाऊंगा। चलिए किस्सा सुनते हैं। किस्सा है नौशेरवा आदिल बादशाह, जो कि ईरान का बड़ा बादशाह था और बड़ा मशहूर बादशाह था और बड़ा इंसाफ पसंद और आदिल बादशाह था, जो इंसाफ परवर था। उसका एक छोटा सा किस्सा ऐसा है कि एक मर्तबा वो अपने वज़ीरों के साथ कहीं जा रहा था, तो उसने देखा कि एक बूढ़ा सा आदमी बिल्कुल जैसे जो बिल्कुल मरने के करीब है, वो खजूर का दरख्त लगा रहा है, यानी खजूर की गुठलियां जमीन में गाड़ रहा है। अब खजूर का जो दरख्त होता है उसका फल 20 से 25 साल के बाद आता है। तो बादशाह को बड़ा ताज्जुब हुआ कि ये बूढ़ा आदमी है, कब्र में पैर लटके हुए है, मौत अब आई कि तब आई, और इस बूढ़े शख्स को इतनी उम्मीद है कि ये बीज लगाएगा और इससे जो फल आएगा सालों के बाद और उसको ये खा पाएगा। तो बादशाह उस बूढ़े आदमी के करीब गया और जाकर कहने लगा कि बड़े मियाँ, आपको दुनिया से बड़ी लंबी उम्मीदें हैं, आपको लगता है कि आप इतने साल जिएंगे कि ये खजूर की गुठली जो आज ज़मीन में आप डाल रहे हैं इसके फल आप खा सकेंगे? तो उस बूढ़े ने बड़ा हिकमत भरा जवाब दिया, जो हम सब के लिए यानी मशाल राह है जिससे हम सबक हासिल कर सकते हैं। उस बूढ़े ने कहा कि बादशाह सलामत, आपने बिल्कुल सही कहा, मैं इसके फल नहीं खा सकता, लेकिन आज जो मैं फल खा रहा हूं, जो खजूर मैं खा रहा हूं, आप जो खजूर खा रहे हैं या जो भी फल आप खा रहे हैं, वो दरख्त हमने नहीं लगाए बल्कि हमारे बुजुर्गों ने लगाए, हमारे बड़ों ने लगाए, हमारे बाप दादाओं ने लगाए। अगर वो दरख्त नहीं लगाते या खजूर के दरख्त नहीं लगाते या दूसरे फलों के दरख्त नहीं लगाते तो हम वो फल नहीं खा सकते थे। तो मैं जो खजूर का बीज जमीन में डाल रहा हूं और ये दरख्त जो लगा रहा हूं वो मेरे लिए नहीं है बल्कि मेरी आने वाली नस्ल के लिए है, वो इसके फल खाएंगे। तो नौशेरवा बादशाह को उस बुजुर्ग का ये जवाब बड़ा माकूल लगा, बड़ा अच्छा और हिकमत भरा लगा। तो बादशाह ने कहा कि नाम, और नौशेरवा आदिल बादशाह का एक उसूल था कि वो जिस बात पर सहमत हो जाता था और जिस पर नाम कहता था तो उसको 1000 दीनार इनाम में दिए जाते थे।
تو اس کے ساتھ میں جو خزانچی وزیر تھا اس نے فوراً 1000 دینار نکالے اور اس بوڑھے کو دے دیے اور وہاں سے جانے لگے۔ تو اس بوڑھے نے آواز دے کر بادشاہ سے کہا کہ بادشاہ سلامت، دوسروں کے کھجور کے جو درخت ہوتے ہیں وہ تو کئی سال کے بعد پھل دیتے ہیں، لیکن میرے کھجور کے پیڑ نے تو فوراً اور نقد پھل دے دیا 1000 دینار کی شکل میں، تو یہ درخت بڑا بابرکتی ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ نام تم نے بالکل صحیح کہا۔ جب بادشاہ نے نام کہا اور سہمت ہو گیا تو وزیر نے فوراً 1000 دینار اور اس بوڑھے کو دے دیے اور پھر جانے لگا۔ تو اس بوڑھے آدمی نے پھر بادشاہ کو آواز لگائی اور آواز لگا کر کہا کہ بادشاہ سلامت، سارے درخت سال میں 1 مرتبہ پھل دیتے ہیں، مگر میرے درخت نے تو سال میں 2 مرتبہ پھل دے دیے اور فوراً دے دیے۔ بادشاہ نے کہا کہ نام بالکل صحیح بات ہے۔ جیسے ہی بادشاہ نے نام کہا، وزیر خزانچی نے فوراً آگے بڑھ کر 1000 دینار اور بوڑھے کے ہاتھ میں تھما دیے۔ ایسے 3000 دینار اس بوڑھے کو مل گئے، اور جیسے ہی اس وزیر خزانچی نے وہ 1000 دینار دیے تو بادشاہ سلامت سے کہا کہ بادشاہ سلامت، جلدی سے یہاں سے نکلو، ہم اس بوڑھے کو بیوقوف سمجھ رہے تھے مگر یہ تو بڑا چالاک اور بڑا سمجھدار ہے۔ اور بادشاہ اور وزیر وہاں سے چلے گئے۔ بہرحال یہ تو ایک قصہ تھا، ایک چھوٹا سا قصہ تھا، لیکن اس قصے سے ہم کو ایک بڑا سبق ملتا ہے۔ دیکھیے، ہم جو بھی کرتے ہیں، آج ہم جو بھی کر رہے ہیں، وہ اس کا پھل ہماری اولاد کو بھگتنا ہوگا۔ اگر ہم اچھے کام کریں گے تو ہماری اولاد، ہماری آنے والی نسلیں اس کے اچھے پھل کھائیں گی، اور اگر ہم برے کرم کریں گے، برے کام کریں گے تو اس کا بھگتان ہماری اولاد کو، ہماری نسل کو کرنا پڑے گا۔ اس لیے ہم ایسے کام کریں اور ایسے درخت لگا کر جائیں کہ جس کے پھل ہماری آنے والی نسل آرام سے بیٹھ کے کھائیں۔ اور صرف یہ کھانے کی بات نہیں ہے، یہ تو ایک قصہ، ایک مثال ہے، لیکن ہم ایسے کام کر کے جائیں، ایسی بنیادیں رکھ کر جائیں کہ جس کا فائدہ ہماری آنے والی نسل کو ہو۔ اگر آج ہم پیار و محبت کے بیج اپنی زمین میں بوئیں گے تو ہماری آنے والی نسلیں پیار و محبت سے رہے گی، اور اگر ہم نفرت کے بیج آج بوئیں گے تو کل ہمارے آنے والی نسل نفرت کے ہی پھل کھائے گی اور دنیا میں نفرت ہی پھیلائے گی۔ دیکھیے، اگر آج کوئی ہماری راہوں میں کانٹے بچھا رہا ہے تو ہمارا کام ہے کہ اس کانٹوں کو اٹھا لے، نہ کہ اس کانٹے کے جواب میں ہم بھی کانٹے بچھا دیں۔ اگر سامنے والا کانٹے بچھا رہا ہے اور ہم نے بھی کانٹے بچھا دیے تو ہماری آنے والی نسل اس راستے پر چل کر ان کانٹوں سے، ان نفرتوں سے لہو لہان ہو جائے گی، ہے نا؟ تو ہر وہ کام یہ سوچ کر کریں کہ ہماری اولاد اور ہماری آنے والی نسلیں اس کا کیا اثر لے گی۔ ٹھیک ہے، یہ ایک چھوٹا سا قصہ تھا، چونکہ میں سفر سے تھکا ہوا ہوں تو میں نے کچھ اچھی تیاری نہیں کی تھی، بس ایسے ہی بیٹھ گیا، کیمرہ رکھا اور میں نے ویڈیو بنا دیا۔ مجھے امید ہے کہ آج کا قصہ آپ لوگوں کو ضرور پسند آیا ہوگا۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن و شانتی کے لیے، ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ساتھیوں، اگر آپ GCC کنٹری یعنی گلف کنٹری میں آپ جاب کرنا چاہتے ہو اور جاب ڈھونڈ رہے ہوں، جیسے کہ دبئی، سعودی، عمان، بحرین، قطر، کویت، کسی بھی کنٹری میں آپ کو جاب کرنا ہے تو اب آپ کے جاب کی سرچ ختم ہو گئی۔ اریبہ ٹورزم پر آپ کا CV بھیجائے اور ہمارے نمبرات پر کانٹیکٹ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کو آپ کے ٹیسٹ کے مطابق آپ کی جاب آپ کو دیں گے۔ الحمدللہ ہمارے پاس ابھی سعودی کے 100 ویزا آئے ہوئے ہیں، تو جن لوگوں کو بھی جو بھی ریکوائرمنٹ ہے آپ اس نمبرات پر کانٹیکٹ کریں اور آپ ہمیں اپنا CV بھیجائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔